على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، اکابر علماء کرام، مشائخ اعظام، بزرگان ملت، میرے جوانوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، حضرت مولانا اللہ بسایا صاحب نے تو سارے راز فاش کر دیے، اب میں کیا کہوں. منانم کے من دانم. مجھے اپنی حیثیت معلوم ہے، میں اپنی کمائیگی سے واقف ہوں. میں آپ کا ایک ادنا کارکن ہوں اور جو کچھ بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے کیا ہے. ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں خدمت کی توفیق بھی دی، اور اگر کچھ کامیابیاں ملی تو اس کی نسبت بھی ہمیں عطا کر دی. یہ اسی کی مہربانی ہے اور اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. بے شک. ہم حکومت میں تھے، ہمارے پاس اکثریت تھی، جمعیت کی 4 وزارتیں تھیں. یہی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے. مدارس کے بارے میں یہی ڈرافٹ جو آج پاس ہوا ہے یہ اسی وقت تیار ہوا تھا. اس وقت بھی اس پر اتفاق تھا، اس وقت پاس نہیں ہو سکا. آج ہم حزب اختلاف میں ہیں. 16 کی بجائے ہمارے پاس 8 ممبر ہیں قومی اسمبلی میں، اور اس کے باوجود کامیاب ہو گیا اور وہ بل پاس ہو گیا. ظاہر ہے کہ آپ خود اندازہ لگائیں اس میں ہمارا کیا کمال ہے. کامیاب ہو جاتا. جب ہم حکومتیں بھی تھے، ہماری تعداد بھی زیادہ تھی، ہمارے پاس وزارتیں بھی تھی، نہیں ہو سکا. اور آج یہ سب کچھ نہیں تھا تو ہو گیا. تو اللہ کی طاقت کے بغیر کون کر سکتا. بے شک بے شک. ہاں، ہمارا ایمان بڑھ گیا. ہمارے عقیدے میں پختگی آئی ہے کہ مدارس کا محافظ اللہ، اور دنیا کی کوئی طاقت دین مدرسے کا خاتمے کا خواب دیکھے گا تو کبھی تشنہ تعبیر، ہمیشہ تشنہ تعبیر. میرے محترم دوستو، آپ جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں ایک فیصلہ آیا مبارک ثانی کیس کے نام سے. کیس مختصر تھا کہ ملزم کی ضمانت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس کے فیصلے میں غیر ضروری طور پر اضافہ کیا گیا اور وہ فیصلہ متنازع ہو گیا. اسے قوم نے قبول نہیں کیا. ملک بھر میں اس کے خلاف احتجاج ہوا اور سپریم کورٹ کو اس کا اعتراف کیا. اس کے بعد
एक नजरसानी अपील में उसने फिर फैसला दिया, उससे भी कौम मुतमईन नहीं हो सकी। फिर अपने फैसले की इस्लाह के लिए अदालत ने दोबारा समाअत रखी। तमाम मकातब फिक्र के उलमा को बुलाया गया, मजहबी जमातों के नुमाइंदों को बुलाया गया, और मैं भी जिंदगी में पहली मरतबा किसी अदालत में पेश हुआ और उनके खतरे वो थे। अल्लाह ताला ने उसमें हमें कामयाबी बख्शी। एक मुख्तसर फैसला आया जिस पर तमाम मकातब फिक्र ने इत्तिफाक राय किया और पूरे मुल्क में खुशी की लहर है। अब उसका तफसीली फैसला आना था, उसमें जूं ताखीर होती गई, हर तरफ तशवीश बढ़ती गई, लेकिन बिल आखिर वो तफसीली फैसला भी आ गया। हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने कुछ थोड़ा सा उसमें इजाफा करना भी तजवीज़ किया। हज़रत मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने उसका मुताला किया। मेरे पास में वो तफसीली फैसला आया, कुछ अल्फाज के इजाफे, कुछ रद्द बदल, कुछ हवालों का इजाफा जो हमसे हो सका। और उसी वक्त जब हम उस पर बहस कर रहे थे तो मुझे एक तजवीज़ याद आई कि मौलाना अल्लाह वसाया साहब ने किसी वक्त मुझे ये तजवीज़ दी थी और मुझे भूल गई थी। उसी वक्त उनसे रब्ता किया कि हम अब आखिरी तफसीली फैसले को देख रहे हैं, आपने एक तजवीज़ दी थी, ज़रा दोबारा दोहरा दीजिए। उन्होंने दोबारा दोहराई, उस तजवीज़ को भी फैसले में समोया गया और अल्हम्दुलिल्लाह वो तफसीली फैसला भी आ गया और कादियानियत एक बार फिर पूरी तरह शिकस्त खा गई। और इसमें कोई शक नहीं है, जिस तरह मैंने लाहौर कॉन्फ्रेंस में कहा था, और मैं ये भी बता दूं कि लाहौर कॉन्फ्रेंस जो सन 1974 के 7 सितंबर की गोल्डन जुबली के तौर पर मनाया जा रहा था, यौमुल फतह के तौर पर मनाया जा रहा था, उसने तारीख लाहौर के तमाम बड़े बड़े जलसों के रिकॉर्ड तोड़ दिए। सुभान अल्लाह। तो दावत में तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं रही। लोगों ने भरपूर दावत कबूल की, लोग पहुंचे, और ये आपकी ताकत थी कि जिस कुव्वत ने अदालत उज़्मा को भी अपने राय तब्दील करने पर मजबूर कर दिया। तो ये हिफाजत का फरीजा आइंदा भी अदा करते रहोगे या सो जाओगे? ताज तख्त खत्मे नबूवत जिंदाबाद, ताज तख्त खत्मे नबूवत जिंदाबाद। और अहद करो खड़े होकर, अहद करो इस बात का कि हम इस अकीदे की हिफाजत आखिरी सांस तक करेंगे, उनके आखिरी कतरे तक करेंगे। किसी को भी नामूस रिसालत पर हमला करने की इजाजत पाकिस्तान की सरजमीन पर नहीं दी जाएगी। ताज तख्त खत्मे नबूवत जिंदाबाद, ताज तख्त खत्मे नबूवत जिंदाबाद।